बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं एक ऐसे बंदे को जानता हूँ कि इतना अल्लाह ने उसको, यानी कि दुनिया की नज़र में, अगर दुनिया के अल्फाजों में बताऊं तो उसे पता है क्या कहते हैं? अकड़ा हुआ बंदा। ओए इनू कुछ नहीं चाहिए, ना ना इनू कुछ चाहिए तो ना किसी और नू ये चाहिए जी। लेकिन मैंने उस शख्स में एक चीज़ देखी है कि अल्लाह ने उस शख्स को बेनियाज बनाया। रज के अमीर है, करोड़ों का मालिक है, लेकिन बेनियाज है, अपनी शराइत पर सौदा करता है जी। एक चीज थी, एक एक प्रॉपर्टी थी, जिसका अब मैं मिसाल दे के इस वजीफे की ताकत आपको बताऊंगा कि ये या बासितों का वजीफा क्या है। कि मैंने उस प्रॉपर्टी का रेट लगाया 17 लाख जी। तो जिसके जरिए मैंने लगवाया वो कहने लगा अगर 16 लाख तक अगर ये मिल जाए तो बेहतरीन है। आज की बात नहीं, पुरानी बात कर रहा हूं। यानी मैंने कहा कि अगर ये 17 की मिल जाती है तो जबरदस्त है। जो बंदा दरमियान में पड़ा हुआ था वो कहने लगा 16 तक बिल्कुल डन है। और उस शख्स को, जो वो बेनियाज बंदा है, बेनियाज, जिसका मैं मिसाल दे के आपको वजीफा बताने लगा हूं, वो कहने लगा 14,50,000 से एक पाई ऊपर नहीं दूंगा, नकद दूंगा। और फिर चंद दिन गुजरे, हमें पता चला कि उस बंदे ने 14,50,000 में वो ले ली जगह। हालांकि मालिक 16 लाख से कहता था मैं कसम मेरे ते पा लो। हालांकि अल्लाह बख्शे वो मालिक भी अब फोत हो चुका है, लेकिन देखें 16 लाख से कम देने को तैयार नहीं था। लेकिन अल्लाह ने ऐसा सबब लगाया इस बेनियाज बंदे के आगे कि उसे 1.5 लाख कम चीज मिली है। और ये बात उस वक्त की है जब, याद रखें कि 30-35 हजार रुपये तोला सोना था। आज 2.25 लाख रुपया ये लिखा हुआ आ रहा है, 2.25 लाख। तो याद रखें कि जो बंदा या बासित होगा, ये जो अमल मैं आपको बताने लगा हूं, अल बासित हो है, या बासितों का अमल करता है, अल्लाह ताला उसे वुसअत देते हैं। एक बंदा था, कहने लगा कि मेरा घर बहुत छोटा है, मैं क्या करूं? ऐसा सबब लगा कि साथ उसके जमीन थी, खाली जमीन जिस पर कुछ बना हुआ नहीं था। वो जमीन तो बहुत महंगी थी, आधे दामों में वो जमीन उसके आगे बिक गई। और फिर उसने घर वसत वाला कर दिया। क्यों? या बासे तो वसत देने वाला, क्योंकि वो बंदा आधे दामों जमीन क्यों बेच गया? वो बाहर यूरोप में जा रहा था। एक बंदा था जो कहता था कि या परवरदिगार, या लोगों में भी जब वो बात करता तो कहता यार अपना एक घर हो ना तो क्या मजा है। अल्लाह ने उसे अपना घर दे दिया। क्यों? अल बासे तो वसत देने वाला। तो अर्ज इस तरह है कि जो बंदा, ये मेरे पास अमल लिखा हुआ है कि बेपनाह दौलत चाहता है, रिजक चाहता है, पैसे चाहता है, कोई उसका मकसद है, कोई उसके दिल की तमन्ना है, कोई हाजत रखता है वो अपने दिल में है कि या इलाही इतना तो मुझे मुतबिर कर दे, या इलाही मुझे इतना तो मुतबिर कर दे कि जिस मकान में मैं रहता हूं उसे घर कर दे। यानी जो उसकी मकसद है, जो उसकी तमन्ना है। या बात है तो मुझे बाबा जी ने बताया कि अपना घर लेना है, तुम्हें 7 दिन में मिल जाएगा, है जी। अब देखो उनके अंदर जो कॉन्फिडेंस है कितना है, इत्माद कितना है। यही इत्माद है जो बंदों को पार लगाता है। यही यही इत्माद है जो कश्तियां वहां पर भी आराम से गुजर जाती हैं जहां पर तूफान आया हो। तो दोस्तों ये अमल जो मैं आपको बताने वाला हूं, ये अमल है या बासे तो वसअत देने वाला। यानी अगर देखें, एक छोटी सी बात आप मेरी और सुन लें, फिर मैं आपको वजीफा बताता हूं। कभी आजमाइएगा कोई, यानी कि मिसाल आपको देता हूं कि आपको कोई चीज चाहिए, ठीक है। आप दुआ से पहले, मिसाल बाजार आप गुजर रहे हो, आपको एक लैंड क्रूजर ये नजर आ रही है, पसंद आ गई है, तो आप पता क्या करो, 10 बार कहो या बासे तो। बुजुर्ग फरमाते हैं कि 10 बार या बासे तो कहकर फिर दुआ कर, फिर 10 बार या बासे तो कह, तुझे रब वो चीज दे देगा या तुझे उससे बेनियाज ही कर देगा। बेनियाज से क्या मुराद है? यार नहीं चाहिए है, और उसके बदले आपको कोई अच्छी चीज दे देगा। यानी मिलेगी जरूर, याद रखिए मिलेगी जरूर। अब कई बार ऐसा होता है कि बंदा कहता है यार मुझे ये मिल जाए, फिर कुछ अरसा गुजरता है, कहता है यार ना मिले, नहीं चाहिए। वो अल्लाह उसको क्या करता है? बेनियाज कर देता है। यानी उसके दिल दिमाग से उतार देता है, गम खत्म हो जाता है उसका, और फिर अल्लाह उससे बेहतर चीज अता करता है। याद रखें
کہ جب بھی دعا کریں، دعا کے اول پہلے اور دعا کے بعد میں 10 بار یا باسط تو کہنے والا کبھی ناکام نہیں ہوتا۔ اگر آپ کو نہیں یقین آ رہا تو آزما لیں۔ اور یہاں پر یہ بھی میں کہوں گا کہ جو یقین جس کو نہ آ رہا ہو اس کا وظیفہ کٹ ہی نہیں کرتا، میری ازمائی چیز ہے، لیکن بس پتہ نہیں کیوں میں یہ بار بار ہر ویڈیو میں کہتا ہوں اگر یقین نہیں تو آزما لو۔ بس یہ مبالغہ آرائیاں ہوتی ہیں نا، یقین نہیں تو آزما لو۔ کوئی بھی کام ہے نا، چاہے وہ وظیفہ تو ہے ہی یقین کا نام، لیکن دنیا کا بھی اگر کوئی کام کرتے ہو پکے یقین سے کرو، پھر دیکھو تمہارا رب تمہارے لیے کیسے راہیں آسان فرما دے گا۔ تو عمل بتاتا ہوں، آپ سے گزارش ہے اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا، چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو آن کریں تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو ملے۔ اور یاد رکھیں ایک کمنٹ ضرور کیجئے گا تاکہ ہمارے آپ کے رابطے بحال رہیں، آپ کو عمل کی اجازت ہو جائے۔ تو دوستو، جو بندہ اپنی کسی کمی کو پورا کرنا چاہتا ہے، دل میں اس کی خواہش ہے صرف ایک تسبیح 100 بار ہر نماز کے بعد ہاتھوں کو اپنے کندھوں سے اس طرح بلند کر کے آپ نے یا باسطو پڑھنا ہے اور اس کے بعد دعا کرنی ہے۔ یعنی جب بھی نماز آپ پڑھو 100 بار یا باسطو، فجر کی پڑھتے ہو، ظہر کی پڑھتے ہو، عصر کی پڑھتے ہو، مغرب کی پڑھتے ہو اور عشاء کی پڑھتے ہو۔ اور بزرگ فرماتے ہیں کہ جو بندہ نماز تہجد کے بعد، نماز اپنی جو تہجد ہے پڑھنے کے بعد اپنا یعنی کہ جو ہاتھ ہیں بلند کر کے اس طرح چہرہ آسمان کی طرف رکھ کر، اب چاہے آپ کمرے میں ہی کیوں نہ ہو، چاہے آپ کے سر پر چھت ہے، آسمان نظر نہیں آ رہا، کوئی بات نہیں، اپنا چہرہ اس طرح بلند کریں اور پڑھیں یا باسطو 313 بار، یہ تہجد کے وقت۔ ویسے آپ نے ہر نماز کے بعد 100 بار اپنا ہاتھ کو بلند کر کے پڑھنا ہے نا، لیکن تہجد میں اگر پڑھو گے نا تو 313 بار۔ کوئی آپ کی حاجت ہے، کوئی مقصد ہے انشاءاللہ رد نہیں ہوگا۔ شرط کیا ہے کہ کسی کے ساتھ بے رحمی کا برتاؤ نہ کیا گیا ہو، کسی کے موت کی دعا، کسی کو اپاہج کرنے کی دعا، ایسی دعائیں قبول نہیں ہوتی بلکہ خود بندے کو نقصان ہوتا ہے۔ اور ہاں، یہ وظیفہ اس پر اثر کرتا ہے، وسعت کس کو رب دیتا ہے پتہ ہے؟ یا باسط ہوگا مطلب کیا ہے؟ وسعت، وسیع کر کے دینے والا، وسعت دینے والا۔ تو اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو جو تنگ کرے اس کو وسعت، وہ امید بھی نہ رکھے۔ میں یہ کہنے لگا تھا کہ اس کو وسعت نہیں ملتی، میں یہاں پر یہ کہتا ہوں کہ وہ امید ہی نہ کرے۔ تو یا باسطو اول دعا کے اور آخر 10 بار پڑھو، کوئی دعا کر کے دیکھو، انشاءاللہ یا تو تمہیں رب اس کا متبادل دے گا اور اس کو بلا ہی دے گا آپ کو۔ یعنی اب مثال کوئی میں کھلی جی گل کرنے ہیں، مینوں کوئی کڑی دس پئی، میں نے یا اللہ میرے نال بیاہ ہی کرنا ہے یار اب سمجھانے کے بھی کئی طریقے کار ہیں۔ تو یا باسطو پڑھ، تیرے دل سے وہ نکل گئی تو پھر اس سے بہتر کو مل گئی، تو پھر کام تو ہو گیا نا۔ اسی طرح نا سمجھانا یہ مقصد تھا کہ اللہ تمہیں اس چیز سے بے نیاز کر دے گا۔ یا تو ہو سکتا ہے ایک نہیں 50 آپ کو دے دے گاڑیاں۔ ایک مثال ہے، مجھے فارچونر پسند آ گئی ہے تو مجھے ہو سکتا ہے اللہ اس کے بدلے 50 گنا زیادہ دے دے اگر مجھے یہ نہیں ملنی تو۔ ایک مثال دے رہا ہوں، یہ آپ کو یہ فائدہ کس وقت ہوگا؟ جب آپ دعا کے اول اور آخر 10 بار یا باسطو پڑھو گے، اور نماز فجر کے بعد یا 5 نمازوں کے بعد اس طرح ہاتھ بلند کر کے آپ نے 100 بار پڑھنا ہے یا باسطو اور دعا کرنی ہے، انشاءاللہ آپ کی ہر مقصد میں اللہ کامیابی عطا کرے گا۔ اور اگر تہجد کے وقت پڑھیں تو میں کہتا ہوں ہو سکتا ہے اسی دن آپ کو مل جائے۔ تہجد کے وقت پڑھنی ہے تو 313 بار۔ بہت شکریہ، اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔